उर्दू कवर के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, पिछले दिनों अपनी एक वीडियो में हम आपको सऊदी अरब के शहजादा मोहम्मद बिन सलमान के वियन 2030 और उसमें शामिल प्रोजेक्ट्स के बारे में बता चुके हैं। साथ ही साथ एक तफसीली वीडियो हमने न्यूम सिटी प्रोजेक्ट के हवाले से भी शेयर की थी। जैसा कि आप सब जानते हैं कि न्यूम द लाइन सिटी प्रोजेक्ट एक मेगा असाइनमेंट थी जिस पर बहुत तेजी से काम भी जारी था। जब शुरू में ये प्रोजेक्ट अनाउंस किया गया, उस वक्त बहुत सारे तज्जिया निगारों को यकीन नहीं था कि ये प्रोजेक्ट वाकई में पूरा हो सकता है। ये एक नामुमकिन मंसूबा लग रहा था, लेकिन पिछले कुछ सालों से सऊदी अरब ने जिस तरह जदीद अंदाज अपनाए हैं और कई मेगा प्रोजेक्ट्स जो देखने में नामुमकिन लगते थे, उन्हें ना सिर्फ कामयाबी से पूरा करके लॉन्च किया, बल्कि आज के सऊदी अरब को देखते हुए यकीन करना मुश्किल है कि जितनी जिद्दत इस वक्त आ चुकी है, ये कुछ अरसा पहले तक सिर्फ एक ख्वाब था। सऊदी अरब के इसी ट्रैक रिकॉर्ड को सामने रखते हुए मंसूबा साजों को यकीन था कि न्यूम सिटी प्रोजेक्ट भी जरूर पूरा होगा, और जैसा कि सोचा जा रहा है, ये एक ऐसा शहर बनेगा जो आज तक किसी ने तसव्वुर भी नहीं किया होगा। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं अब्दुल गफ्फार, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वर्ल्ड एक्सप्लोर डी8। चैनल में आप पहली बार आए हैं, आपको गुजारिश की जाती है कि मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, साथ में लगा बेल का बटन बहुत प्रेस कीजिए ताकि आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिलता रहे। तो आज हम इस वीडियो पे रिएक्शन करने जा रहे हैं जो न्यूम सिटी मोहम्मद बिन सलमान का प्रोजेक्ट जो सऊदी अरब में बनने जा रहा है, तो उसकी क्या सूरत हाल है, अभी प्रोजेक्ट बन रहा है या नहीं बन रहा है, तो उसके बारे में चलते हैं ये वीडियो। लेकिन अब सुनने में ये आया है कि ये प्रोजेक्ट तकरीबन फेल हो चुका है। अब इस बात में कितनी हकीकत है, इसके लिए इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। नाज़रीन, सऊदी अरब के बारे में सुनते ही वसीओ अरीज सहरा, खुश्क और बंजर जमीन के साथ साथ तेल के साथ इसकी वाबस्तगी ज़हन में आती है। लेकिन आज का सऊदी अरब पहले से बहुत ज्यादा बदल चुका है और बेहद जिद्दत भी इख्तियार कर चुका है। यूएई से मुतासर मंसूबे ज्यादातर इसलिए बनाए गए कि मुआशी तौर पर तेल पर इन्हिसार कम किया जा सके और दूसरी जगहों में इन्वेस्ट करके वहां से इनकम हासिल की जा सके, और खास तौर पर टूरिज्म इंडस्ट्री पर तवज्जो देनी शुरू की गई। ये सब ज्यादातर वियन 2030 के मंसूबों का हिस्सा है, जिसका बुनियादी मकसद सऊदी अरब को मुआशी तौर पर मजीद मुस्तहकम किए जाने के साथ दुनिया के मुताबिक जदीद तरीन करना भी है। प्यारे दोस्तों, आपको बताते चलें कि न्यूम द लाइन सिटी एक ऐसा मंसूबा है जिसके बारे में अंदाजे लगाए जा रहे थे कि ये सऊदी अरब की तकदीर बदलने वाला है। इस मंसूबे के तहत सऊदी अरब के शुमाल मगरबी हिस्से न्यूम में एक ऐसे जदीद तरीन शहर की बुनियाद रखी जा रही थी जो आज तक दुनिया ने नहीं देखा था। इसको इस तरह से डिजाइन किया गया कि ये एडवांस और पायदार होने के साथ साथ मॉडर्न सिटी लाइफ का एक बिल्कुल नया आइडिया पेश करता है। इसे न्यूम द लाइन सिटी का नाम इसलिए दिया गया कि इसका डिजाइन 170 किलोमीटर लंबी लाइन और 500 मीटर ऊंची इमारतों पर मुश्तमिल है। ये लाइन सिटी चौड़ाई में बहुत कम रखा गया, जो कि करीबन 200 मीटर के करीब है। शीशे की दीवारों के साथ डिजाइन किए गए इस शहर का अगर तस्वुर किया जाए तो जहन में एक खूबसूरत और जदीद तरीन शहर की तस्वीर उभरती है। लाइन सिटी का मंसूबा बुनियादी तौर पर बिल्कुल नया नहीं है। इंजीनियर्स ने कई सालों पहले जब इसका तस्वुर पेश किया, उस वक्त बुनियादी वजह कम जगह पर ज्यादा से ज्यादा लोगों को एडजस्ट करना था। एक दो मुल्कों में पहले भी लाइन सिटी डिजाइन किए गए कि मुल्क में लोगों को रिहाइश भी मिल जाए और बाकी मंसूबे भी चलते रहें। लेकिन सऊदी अरब का लाइन सिटी सबसे मुनफरिद इसलिए है कि ये अपनी नोयत का जदीद तरीन शहर बनने जा रहा था, जिसे खास तौर पर टूरिस्ट की अट्रैक्शन के लिए बनाया जाना था, जहां दुनिया के बड़े बड़े बिजनेस टाइकून इन्वेस्ट करेंगे और बुनियादी तौर पर यह सियाती और रिहायशी सरगर्मियों का मरकज होगा। इसमें न कारें होंगी और न रोड्स, और न ही कार्बन डाइऑक्साइड का इखराज होगा, क्योंकि इस शहर के बारे में बुनियादी तस्वुर ये है कि ये माहौल दोस्त शहर होगा जिसमें कुदरती आबो हवा को अपनी असल हालत में बरकरार रखा जाए। क्योंकि न्यूम सिटी में कोई रोड्स नहीं होंगे और ना ही कोई गाड़ियां चलेंगी, इसलिए यहाँ स्मार्ट टेक्नोलॉजी, खुद से चलने वाली कारें और बहुत सी माहौल दोस्त इमारतें होंगी। इसके अलावा ट्रांसपोर्टेशन के लिए एक स्पाइन लेयर तामीर की जाएगी, जिसमें फुली आर्टिफिशियल एजेंट हाई स्पीड ट्रेन का निजाम होगा। किसी को भी पूरे न्यूम शहर के 170 किलोमीटर में कहीं भी जाना हो, वो लिफ्ट के जरिए उस फाइन लेयर में जाएगा और ट्रेन में बैठकर एक जगह से दूसरी जगह पहुंच जाएगा। इस पूरे 170 किलोमीटर को ये हाई स्पीड ट्रेन सिर्फ 20 मिनटों में कवर कर लेगी। इसके बारे में कहा जा रहा था कि एक दफा जब ये मंसूबा मुकम्मल हो जाएगा तो अंदाजे के मुताबिक करीबन 9 मिलियन के करीब लोग यहाँ आबाद किए जाएंगे
اور قریب 40 لاکھ لوگوں کو ملازمتیں دی جائیں گی۔ دوستو، نیوم شہر جسے سعودی عرب کا مستقبل کا گیگا سٹی بھی مانا جا رہا تھا اور اس کی تعمیر بھی بہت زبردست طریقے سے جاری تھی، اسی سلسلے میں جنوری 2023 میں سعودی عرب کی طرف سے جاری کردہ ایک ڈاکومنٹری بھی ریلیز کی گئی جس میں بتایا گیا تھا کہ نیوم سٹی اب تک کتنا تعمیر ہو چکا ہے اور اس منصوبے کی پروگریس کہاں تک ہے، جس کا واضح مطلب تھا کہ سعودی عرب اس منصوبے کو لے کر بے حد سنجیدگی سے آگے بڑھ رہا تھا۔ لیکن اب حالات ایک دم سے بدل چکے ہیں۔ حال ہی میں یہ خبر آئی کہ نیوم سٹی پروجیکٹ فیل ہو چکا ہے، ایک ایسا منصوبہ جو کہ مکمل طور پر بین الاقوامی برادری کو راغب کرنے کے لیے ڈیزائن کیا گیا تھا، جس سے نہ صرف سیاحت میں اضافہ ہونے کی امید کی جا رہی تھی بلکہ ملک کی ترقی بڑھنے کے بھی نمایاں چانسز تھے، معیشت کو مضبوطی ملنا تھی۔ یہ منصوبہ اب اپنی اصل شکل میں باقی نہیں رہا۔ دنیا بھر میں موجود جدت پسندوں، کاروباری حلقوں، محققین اور سرمایہ کاروں کے لیے اس شہر میں بہت کچھ ڈیزائن کیا گیا تھا جس پر کروڑوں روپے کی لاگت آنا تھی، جہاں وہ نہ صرف اپنے لیے بلکہ سعودی عرب کے لیے بھی ترقی کی نئی راہیں کھول سکتے تھے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اتنے میگا لیول پر شروع کیے جانے والا منصوبہ فیل کیسے ہو سکتا ہے؟ تو آپ کو بتاتے چلیں کہ یہ شہر اصل میں $500 بلین کی لاگت سے تیار کیا جانا تھا۔ اس پروجیکٹ میں دو 500 میٹر اونچے اسکائی اسکریپرز ایک دوسرے کے ساتھ بنائے جا رہے تھے، جو کہ ایک اندازے کے مطابق 170 کلومیٹر پر پھیلے ہونے تھے، اور اس سب کے لیے بہت بڑی تعداد میں بین الاقوامی انویسٹرز اور بزنس مینز کی دلچسپی چاہیے تھی، جو کہ بدقسمتی سے اب سعودی عرب کو میسر نہیں آ سکی۔ انویسٹرز کی شدید کمی کی وجہ سے وہ پروجیکٹ جسے اصل میں 170 کلومیٹر لمبا ہونا تھا، وہ اب صرف 2.5 کلومیٹر تک ہی مکمل ہو سکے گا، چونکہ $500 بلین ایک اتنی بڑی رقم ہے کہ اس کا حساب بھی لگانا مشکل ہے، اور اس کے لیے جتنی تعداد میں بزنس کمپنیوں اور ٹائکونز کی ضرورت تھی اتنی ڈیلز نہیں ہو پائی، جس کا صاف مطلب یہ ہے کہ یہ سارے اربوں خربوں روپے اب سعودی عرب کو خود لگانے ہوں گے، جو کہ یقیناً ممکن نہیں ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اس پروجیکٹ کو سکیز کر دیا گیا ہے اور اس کا ہر ایلیمنٹ کم کر دیا گیا ہے، جس میں اس کی لمبائی، چوڑائی، اس میں بنائے جانے والے منصوبوں کی تعداد اور لوگوں کا تخمینہ وغیرہ، ہر چیز میں بے حد کمی کر دی گئی ہے تاکہ منصوبہ کسی طرح پورا ہو جائے، بالکل ختم نہ ہو، کیونکہ یہ پہلے سے ہی اپنے تعمیری مراحل میں تھا۔ دوستو، سننے میں آ رہا ہے کہ اب سعودی گورنمنٹ کی طرف سے آفیشلی اناؤنس کر دیا گیا ہے کہ نیوم سٹی جیسا شروع میں سوچا اور بتایا گیا تھا اب اس سے مختلف ہوگا۔ سب سے پہلے تو اس کی لمبائی 170 کلومیٹر سے بے حد کم کر کے صرف 2.5 کلومیٹر کر دی گئی ہے، جو کہ دیکھا جائے تو ایک بہت بڑا فیلئر ہے۔ یہاں اب صرف 3 لاکھ لوگوں کی گنجائش بن پائے گی، جہاں پہلے 1.5 ملین لوگوں کی رہائش کا منصوبہ بنایا جا رہا تھا۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ یہ منصوبہ نہ صرف بے حد پیچیدہ بلکہ بے حد مہنگا بھی تھا۔ اگر جس طرح سوچا گیا تھا اسی طرح پورا ہو جاتا تو واقعی یہ دنیا میں ایک عجوبہ گنا جاتا، لیکن بدقسمتی سے تیل کی موجودہ صورتحال کی وجہ سے سعودی عرب کے لیے اس اتنے بڑے پروجیکٹ پر پیسہ لگانا ناممکن ہے، اور کہا جا سکتا ہے کہ دی نیوم سٹی پروجیکٹ بری طرح سے فیل ہو چکا ہے۔ تو ناظرین، آپ نے اردو کور کی یہ ویڈیو دیکھی جس میں محمد بن سلمان کا پروجیکٹ جو سعودی عرب میں لانچ ہونا تھا، جو بتا رہے کہ 170 کلومیٹر وسیع اراضی پہ بننا تھا، وہ ابھی نہیں بن رہا، تو اس کو ریڈیوس کر کے صرف 2.5 کلومیٹر پہ وہی نیوم سٹی بنا رہے ہیں۔ تو ایسی تبدیلی وہاں پہ آنے لگی ہے کیونکہ جو اخراجات ہے وہ وقت سے بڑھنے لگے ہیں، تو اس لیے اس پروجیکٹ کو کینسل کر کے اس سے چھوٹا پروجیکٹ ابھی بنا رہے ہیں۔ تو ایسی اچھی انفارمیٹیو ویڈیو دیکھنے کے لیے میرا چینل سبسکرائب کیجیے، لائک کیجیے، ساتھ میں لگا بیل کا بٹن کو بھی پریس کیجیے تاکہ آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو ٹائم پہ ملتا رہے۔ اپنا خیال رکھیے، جاتے جاتے کمنٹ سیکشن میں اچھا سا کمنٹس کر دیں تاکہ ہماری حوصلہ افزائی ہو سکے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔